रहा हूँ और मैं मुख्तसर वक्त में तकरीर से खत्म करूँगा कि हाल का टाइम महसूस है। मैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए एक शेर से अपनी तकरीर का इख्तिताम करूँगा कि सितारा टूट के एक रोशन लकीर छोड़ गया, सितारा टूट के एक रोशन लकीर छोड़ गया, तस्वीर अपनी में वो एक बेनज़ीर छोड़ गया। बेहतरीन इसी तरीके से मुझे गुजारिश है कि शॉर्ट तकरीर करें। एक तो मौसम भी गर्म है और लीडरशिप आ चुकी है। अब मैं जो हमारे PSF के दोस्त आए हैं मैं उनको वेलकम करता हूँ। मदनी साहब को, उनके साथ आए जितने भी दोस्त हैं सबको वेलकम करता हूँ। अब मैं दावत का खिताब दूंगा। राना इंतजार साहब से गुजारिश करता हूँ स्टेज पे आ जाओ और मुख्तसर तकरीर करें। राना इंतजार साहब काम किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2 लोगों को उस्ताद का दर्जा दिया, एक वकार मेहदी साहब को और एक सईद गनी साहब को। और जब से आए हैं एक इज्जत इन लोगों ने दी है, काम करने का भी मज़ा आ रहा है और कोशिश करते हैं। देखें, मैं एक जुमला शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का कोट करता हूँ कि कायदे आवाम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि एक भुट्टो ये है और एक भुट्टो आवाम है और आवाम ही वो ताकत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि इस मुल्क की जमहूरियत के लिए अगर बात की जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई बड़ी कुर्बानी देने वाली पार्टी इस मुल्क में है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने। सदर सेनेटर निसार खोड़ो साहब का कि ये अपनी कमिटमेंट के मुताबिक पहुंचे हैं, अल्लाह इनको इज्जत दे। इनके साथ वकार मेहदी साहब ये भी लग सफर गए थे लेकिन ये भी आए, हम उनको भी वेलकम करते हैं। हमारे कराची डिवीजन के सदर वजीर बल्दियात सईद गनी साहब यहाँ मौजूद हैं, हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। जहाँ और कादत बैठी है फरूक अमान साहब हमारे दिल की धड़कन है, कोरंगी से वाहिद पीपल्स पार्टी के MP हैं। मैं जरा आप तमाम से गुजारिश करूंगा कि इनके लिए जरा तालियां बजाकर दिखाएं कि आप उनको वेलकम कर रहे हैं। इसी तरह हमारे डिस्ट्रिक्ट हमारे डिवीजन के नायब सदर हमारे भाई मामले खसूसी वज़ीर आला हर दिल की धड़कन अमान अल्लाह मसूद के लिए जरा भरपूर तालियां बजाएं। जहाँ सरदार रज़ाक़त साहब बैठे हैं उनको भी खुशामदीद, रज़ाक़ बाजवा साहब बैठे हैं। हमारी कोरंगी की जो तंजीम है उसमें हम इनके दिल से शुक्रगुजार हैं। जालिब अहमद साहब हैं, रिजवानी साहब हैं, इसी तरह यहाँ टाउन के नाज़िम नईम शेख साहब हैं। हम इन तमाम को भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। फिर आ जाती है PS 90 उसके सदर बैठे हैं अलाउद्दीन शेख साहब, उनको और हैदर डॉक्टर साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं। यहाँ हमारे साथ साला बसाना दिन रात मेहनत करने वाले यूसी मॉडल कॉलोनी के सदर फजल खान भी खड़े हैं। अब इसके अलावा ये हमारे रवि टाउन से राना इजाज साहब आए, बहुत बड़ा काफिला लेके आए। इसी तरह राना अली बहुत बड़ा काफिला लेके आए। इसी तरह अली भट्टी राना इंतजार बहुत बड़ा काफिला लेके आए। और हमारे यहाँ मुख्तार बाजवा साहब बैठे हैं, खालिद जोया साहब तुर्की से आए हैं, इस्माइल जोया साहब हैं। अच्छा, जहाँ मैं नाम दूंगा तो बहुत लंबी तरकीब हो जाएगी क्योंकि प्रोग्राम में मजा नहीं है। बहुत शुक्रिया साथियों का, शेख अफजल साहब का भी बहुत शुक्रिया। और हम रंगी रोज से आने वाले 2 गाड़ियों के काफी शुक्रिया अदा करते हैं। शामूल साहब, राना अकरम साहब जुबैर गाजी का और राना इजाज का जो रंगी टाउन से जाकर छूट आए। तो मैं क़यादत के सामने 2 बातें गुज़ार करूँगा। ताहिर नज़ीर साहब पीपल्स यूनिटी के सीनियर, इनको भी दूसरी जगह पर ढेर बैठाए। अमान भाई बैठे आप अपनी जगह पे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमने जब पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने का सोचा और हमें कुछ दोस्तों ने इस तरफ रागम किया तो हमारे दिल के अंदर जो याद था कि भी शायद पीपल्स पार्टी एक बड़ी जमात है और कराची और सिंध में ये शायद हमें मोहब्बत मिलेगी नहीं मिलेगी। लेकिन मैं क़यादत का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और पीपल्स पार्टी की तंजीम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने
हमें बड़े मोहब्बत से नवाजा और हम इंशाल्लाह ताला अपनी टीम को इस मुस्लिम पीपल्स पार्टी को इस खास तौर पर पकड़ेंगे जो ये डिगरा दाता खान रोड, गरीब टाउन, शाह हसन कॉलोनी, वलीद सौदाबाद और इस तरह के जो इलाके जहाँ पर अगर कुछ हमारी कमजोरी भी है तो इंशाल्लाह ताला पीपल्स पार्टी का झंडा अब हर गली में लहराएगा, हर गली के अंदर पीपल्स पार्टी धीरे भुट्टा होगी इंशाल्लाह ताला। हमारी ये कोशिश इंशाल्लाह कामयाबी की तरफ आप देख रहे हैं कि ये लोग अपनी मदद आपके तहत निकले। और ये भी मैं बता दूं कि यहाँ राजपूत बरादरी भी बहुत बड़ी तादाद में आई है और ये भी थोड़ा सा मैं आपको अर्ज करूंगा कि इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी में हम अगर कौमी असेंबली के 21 हल्के हैं तो इंशाल्लाह ताला 20,000 वोट हर हल्के में राजपूत का जो है वो पीपल्स पार्टी को निभा कर दिखाएंगे और पीपल्स पार्टी को मजबूत करेंगे। तो मैं इस गर्मी के हालत में मजीद तकरीर को बहुत अच्छी करना चाह रहा था और बस अर्ज यही है कि हम सब बंदी में आपके साथ शामिल हो गए, हम आपकी तवज्जो हमें थोड़ी चाहिए और इंशाल्लाह ताला ये इलाका करके बशमूल पूरा डिस्ट्रिक्ट कुरंगी और पूरे कराची के अंदर जो है जहाँ भी हमें आप मदद की जरूरत पड़ेगी हम आपको मुतला करेंगे और पीपल्स पार्टी के झंडे को आगे बढ़ाते रहेंगे। पीपल्स पार्टी वो जमात है जो कराची की बात अगर की जाए तो इस वक्त पीटीआई ज़ेरो ज़मीन है। इस वक्त जमात इस्लामी में जो सड़कें छोटी है या उनका किरदार है वो मुतलाका हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून जहाँ कराची में तकरीबन फोर्ट हो चुकी है। अगर हम बात एमकेएम पाकिस्तान की करें तो पाकिस्तान की एमकेएम पाकिस्तान जो है उसके पीछे उर्दू बोलने वाले भाइयों की अब वो अक्सरियत नहीं है। अब ये सारे मैदान के अंदर अगर कोई काम कर रहा है, अगर बल्दिया टाउन में कोई काम कर रहा है, अगर कोई किवाड़ी में काम कर रहा है, अगर कोई महमूदाबाद में काम कर रहा है, अगर वो कोई रंगी टाउन में काम कर रहा है तो वो पीपल्स पार्टी है जो बड़ा तफरीक हर एक कम्युनिटी के अंदर जो है वो अपनी जगह फैला रही है और आगे बढ़ रही है। इससे पहले कराची का ये मंतव्य नहीं था कि कराची में इस तरह के काम हो या एक जमात जो है वो हो ले ले। इसका फायदा अवाम को है, इसका फायदा कराची को है, इसका फायदा पाकिस्तान में है। ये वो पीपल्स पार्टी है कि जिसने अपनी रेट को कायम किया, जिसने साबित किया कि तंजीम भी होती है, जिसने साबित किया कि किसी कानून की कदर भी होती है और जिसने साबित किया कि सड़कें और शहर भी बना के देना पड़ता है। आप समेत साथियों का बहुत मशहूर हूँ तो जिन्होंने इस 2-3 दिन के नोटिस के ऊपर एक भरपूर प्रोग्राम किया और अल्लाह ने हमें इज्जत दी, हमारे कायदे आए और खिताब करे तो इंशाल्लाह ताला ये अवाम जो है वो जोक दर जोक पीपल्स पार्टी में शामिल भी होगी और इंशाल्लाह ताला आने वाले कल के अंदर जिला कुरंगी के अंदर भी हम कुरंगी और सफाई असेंबली की सीटों पर इतना काम करेंगे कि अल्लाह के फजल करम से ये सीटें भी जो है वो पीपल्स पार्टी जीतेगी। तमाम दोस्त अहबाब का बहुत शुक्रिया, तमाम क्यादत का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ताला ये प्रोग्राम खुली हवा में अच्छे मौसम में भी होते रहेंगे और हमारा ये सिलसिला आगे चलता रहेगा। आप क्या दोस्तों को गुजारिश कर रहा हूँ कि लगा साहब को थोड़ा राइट को पीछे जो भैया आपकी बताइए पीछे तो भाई को स्टेज पे करके खाइए साहब इसाद साहब स्टेज मेहरबानी करके तो मेहरबानी करें मेरे भाई प्लीज मेहरबानी करें प्लीज खाइए। अब मैं दावा के खिताब दूंगा हमारे यंग डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हमारे और आपके सदर जयराम मेमन साहब का सम्मान करें और उनसे गुजारिश है मुझसे तकलीफ करें। शहीद वकार मेदी साहब, सदर कराची डिवीजन सईद गिरी साहब, नईम शेख साहब, शेख अलाउद्दीन साहब, फारूक अमान साहब, मेजबान राणा साहब और मेरे इंतजार में बैठे सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। तकरीर मेरे दोस्तों हमारी क़यादत को करनी है और हमने उनकी तकरीर सुननी है।
کہ یہ جتنے بھی دوست ہیں میری قیادت ابھی اسپیچ کرنے والی ہے، یہ جتنے بھی دوست ہیں رانا احسان صاحب، رانا انتظار صاحب، مشوانی صاحب کے علاوہ جتنے بھی دوست ہیں وہ برائے مہربانی نیچے آ جائیں. میری قیادت ابھی اسپیچ کرے گی، اس سے پہلے پروٹوکول کا بھی خیال کریں اور منظم طریقے سے پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ. میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج بالکل خالی کر دیں. آپ کو سوشل میڈیا والے دوستوں کو تمام کوریج ملے گی. میں تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھرپور انداز میں ہماری قیادین کو ویلکم بھی کریں گے اور ہماری قائدین الحمدللہ ہماری حوصلہ افزائی کرتی رہتی ہے. اور میں تمام ضلع کے تمام کارکنان جو بھرپور انداز میں آج انہوں نے رانا صاحب علی پوری ٹیم کو خوش آمدید کیا، میں ان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں کہ انہوں نے دل جیت دیا. انہوں نے بتا دیا کہ ہاں آپ ویلکم کرنا چاہتے ہیں، آپ ویلکم کرنا چاہتے ہیں. میں دل کی گہرائیوں سے ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آنے والے دوستوں کے لیے بائیں پھیلائی اور ان کو ویلکم کرنے کے لیے یہاں پر شامل ہوئے. نہیں کوئی مزہ نہیں آیا تھا. پریشان کر دیا ہے مگر پاکستان پارٹی کے ورکر ابھی بھی چارج ہے. نعرے کے ساتھ جواب دیں گے ہماری لیڈرشپ کے لیے. پتہ چلے کہ ہماری لیڈرشپ ڈسٹرکٹ کالونی مدر کالونی کی جگہ دی ہے. نعرے کا جواب دیں، اس کے بعد ہم اس شخص سے خطاب دیں گے جو ہمارے ساتھ ہر پل موجود ہوتا ہے، چاہے وہ فون ہو چاہے وہ مکان ہو. تو میرے بھائیوں سے پہلے استقبال بھرپور نعروں کے ساتھ جواب دیا جائے تو پتہ چلے کہ مدر کالونی کی ہر یونیورسٹی کے اندر پاکستان کی بسپا کی ریپرزینٹ کر رہا ہے. نعرے حیدر، نعرے حیدر. ہم کالج کے خطاب دیں گے ہمارے سب کے پیارے جنرل سیکرٹری سید وقار نعیم صاحب کو آئے اور تقریر کریں سر. پاکستان پیپلز پارٹی کی تاریخ اگر آپ 57 سالہ تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو وہ صرف اور صرف قربانی اور جدوجہد سے بھری ہوئی ہے. کون سی پارٹی ایسی ہے جس کے قائدین شہید ہو گئے؟ ہمیشہ دوسری پارٹی اپنے کارکنوں کو آگے کر کے بنواتی ہیں اور پھر پیچھے رہتے ہیں. لیکن یہاں آپ دیکھیں گے بھٹو خاندان کے شہید ذوالفقار علی بھٹو، مدر نبی بھٹو، شہید شاہ نواز بھٹو، شہید مرتضیٰ بھٹو، ان سب کی قبریں مزارات آپ کو بڑی خداوت میں نظر آئیں گے. یہ وہ جمہوریت کے مینار ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈرز ہیں. ہمارے دوستوں، پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر وفاقی حکومت کی حمایت کی، ہم اس میں شامل نہیں ہیں. ہم نے جمہوریت کے خاطر یہ ان کو سپورٹ کیا ہے. ہمارے پاس کوئی وزارت نہیں ہے وفاقی حکومت میں، صرف آئینی عہدے صدر پاکستان کا یا سینٹ کے چیئرمین کا یا دو صوبوں کے اندر ہمارے گورنر ہیں، پنجاب کے اندر یا دہلی کے اندر. ہم ڈائریکٹ حکومت میں نہیں ہیں. اور اگر یہ حکومت یہ منصوبہ ختم نہیں کرتی تو چیئرمین بلال محمد زرداری نے طے کر لیا تھا کہ ہم اس حکومت سے علیحدہ ہو جائیں گے. ہم عوام کے خاطر کسی کوئی سمجھوتہ نہیں کریں گے کیونکہ دریائے سندھ ہماری شہر ہے. ہم نے اگر اپنی ماں کا خون ہمارے جسم میں ہے تو دریائے سندھ کا پانی ہمارے بدن کے اندر ہے. دریائے سندھ کا پانی جس کراچی سے لے کر کشمیر تک لوگ پیتے ہیں. اور کہا جاتا ہے کہ کراچی کے لوگ بھی بولتے پاکستان پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے تحت تمام ضلعوں میں اس پانی کے لیے مظاہرے ہو گئے. کوئی جماعت اس کو اپنے سے الگ رکھے تو رکھے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اس شہر کی بھی بارش ہے، اس صوبے کی بھی بارش ہے، اس ملک کی بھی بارش ہے. انشاءاللہ کراچی کے لوگ بھی اسی طریقے سے دریائے سندھ کی حفاظت کریں گے جیسے کشمیر کے لوگ کرتے ہیں. بہت شکریہ. کٹائی میں پڑ رہا ہے اور بہت زیادہ لوگوں کو ہم شامل نہیں کر پا رہے. حالات ایسے ہیں تو میں اپنے چھوٹے بھائی سابق نائب اعظم ماڈل کمپنی اور 2 دفعہ صوبائی اسمبلی کا الیکشن کنٹیسٹ کرنے والے رانا طارق کو کہوں گا کہ وہ سامنے ادھر تشریف لے آئے. اب میں جن کے نام لیتا ہوں گا وہ سارے آگے لائن میں کھڑے ہو جائے. شہید غنی صاحب قیادت میں وہ آپ کو وفد پہنا دے گی اور یہ آپ کی شمولیت ہو جائے گی. راؤ یوسف صاحب سے میں گزارش کروں گا کوریڈی کے ڈی اے سے
سابقہ متحدہ قومی موومنٹ سے ان کا تعلق ہے، وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون ڈسٹرکٹ کورنگی شاہ نواز صاحب سے کرسچن بینگلور میں جن کی رائے ہے وہ بھی اوپر اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ ہمارے موجودہ پی ایس نائب وزیروں کے صدر مسلم لیگ نون سے رانا علی سے گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ اسی طرح نائب صدر ضلع کورنگی اسماعیل رستم سے گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ ہمارے شہزاد احمد صاحب جو ہے یہ پی ٹی آئی کے سابقہ عہدیدار ہیں اور ڈائریکٹر ہے ایس این ایس شپنگ، اس کے یہ ہیڈ ہے۔ مظہر رانا صاحب سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کورنگی سے، ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لائے۔ اسی طرح حمود پرویز رانا صاحب جو ہے یہ بھی گرین ٹاؤن سے ریاسی سینئر مسلم لیگی رہنما ہے، وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئے۔ اس کے عہدیدار ہیں بڑے بھائی ہیں میرے بھائی جہاں پہنچنا وہ بھی اوپر تشریف لے آئے۔ امان مسعود صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی اوپر تشریف لے آئے۔ فاروق امان صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اوپر تشریف لے آئے۔ دانی رحمت صاحب بھی آ گئے، نعیم شیخ بھی آ گئے، اچھی بات ہے۔ یہ ہم کو ابھی تک جو ہے وہ اور رضا خواجہ صاحب کے لیے ذاتی کے آرمان اوپر آ گئے۔ ہمارے محترم ایم پی اے فاروق امان صاحب اور امان مسعود صاحب کے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ وہ اس طبقی گرمی میں پہلے آئے ہیں اور کافی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آئے اور ایک شاملیت میں شامل رہے ہیں۔ ہمارے پاس کھٹک برادری کے مرکزی صدر ہارون کھٹک صاحب جو کسی تعارف کے محتاج بھی نہیں ہے، وہ بھی یہاں موجود ہے، ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں۔ آپ کو دعوت خطاب کے نثار احمد کھوڑو صاحب، صدر پاکستان پیپلز پارٹی سندھ جناب وقار مہدی صاحب، جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی سندھ جانی نیور صاحب، صدر پیپلز پارٹی کورنگی، شہجیر رضوانی صاحب، جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ کورنگی، فاروق امان صاحب، نعیم شیخ صاحب، امان محسود صاحب، آج کے اس جلسے کے میزبان رانا احسان صاحب، حاجی چندیر صاحب، اسرار مشوانی صاحب، جاوید ارسلہ خان صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران، خواتین و حضرات، میرے دوستوں بھائیوں، رانا انتظار صاحب، میرے دوستوں بھائیوں، السلام علیکم۔ مجھے اس بات کا احساس ہے کہ شدید گرمی کی بنا پر یہاں موجود جو ایئر کنڈیشن کا سسٹم تھا وہ کام نہیں کر پا رہا، اور آپ کافی دیر سے شدید گرمی میں بیٹھے جو بہت مشکل کام ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ بہت جلد اپنی بات ختم کروں، اس کے بعد نثار تبدیل کریں گے اور اس کے بعد اس پروگرام کا خاتمہ ہوگا۔ میں سب سے پہلے تو رانا احسان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے آج سے کچھ مہینے پہلے باقاعدہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی، اور اس وقت بھی ان کی یہ خواہش تھی کہ وہ اپنے ساتھیوں سمیت شمولیت اختیار کریں، لیکن کیونکہ ہم نے پریس کانفرنس اپنے آفس میں رکھی تھی، وہاں ہمارے پاس اتنی جگہ میسر نہیں تھی کہ ہم تمام دوستوں کو بلا سکتے۔ ہم نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ آپ اپنے علاقے میں ایک تقریب رکھیے گا، ہم اس میں آئیں گے اور آپ کے تمام ساتھی جو شامل ہونے کے خواہش مند ہیں ان کی باقاعدہ شمولیت کروائیے گا۔ تو آج ایک لمبی فہرست ان کے پاس تھی، لیکن ہم نے گزارش کی کہ چونکہ گرمی شدید ہے اور اگر ہم تمام دوستوں کو یہاں بلا کے ویلکم کرنا شروع کریں گے تو اس میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے، تو ہماری درخواست ہے آج پھر انہوں نے اسٹیج پہ اپنے چند محدود دوستوں کو بلایا، جو ساتھی رہ گئے ان سے میں معذرت چاہتا ہوں کہ یہ
मौसम की वजह से, गर्मी की शिद्दत की वजह से हमारी दरख्वास्त पर उन्होंने चंद दोस्तों को स्टेज पर बुलाया और उन्हें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आपके सामने शामिल करवाया। लेकिन यहाँ पर और जो दोस्त उनके मौजूद हैं वो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं। मैं पीपल्स पार्टी कराची के सदर की हैसियत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और इंशाअल्लाह ताला आपकी शमूलियत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची में खास तौर पे और पूरे जिले में भी आपके मुख्तलिफ इलाके जहाँ रहते हैं पीपल्स पार्टी मजबूत होगी। और ये बात मैं हमेशा कहता हूँ कि जब कोई एक शख्स पीपल्स पार्टी में शामिल होता है और वो मैनेज शुरू करता है कि अपने दोस्तों को शामिल कराए तो ये बड़ी तेजी से सिलसिला चलता है। मैं आपको मिसाल हाजी चंदेल साहब कुछ अर्सा पहले पार्टी में शामिल हुए और उन्होंने फिर और दोस्तों से मुलाकातें शुरू की और अपने और जानने वालों को पार्टी में शामिल कराया। जावेद अफजल साहब पार्टी में कुछ अर्सा पहले शामिल हुए, उन्होंने अपने तवज्जुह से दोस्तों को पार्टी में शामिल करवाया। इसी तरह इसरार मशवानी साहब पार्टी में शामिल हुए, उन्होंने अपने दोस्तों को पार्टी में शामिल करवाया। और इसी तरह राना एहसान साहब पार्टी में शामिल हुए, उन्हें और दोस्तों को पार्टी में शामिल करवाया। तो ये जो सर्कल होता है ये बड़ी तेजी से फैलता है और एक के जरिए दूसरा, दूसरे के जरिए तीसरा और ये तादाद सैकड़ों हजारों में चली जाती है। और यही सबब है कि कुछ वर्षों से हमने जब पीपल्स पार्टी में दोस्तों को शामिल करना शुरू किया जिसमें एमक्यू के दोस्त भी थे, पीटीआई के दोस्त भी थे, नून लीग के दोस्त भी थे, जमात इस्लामी के दोस्त भी थे, एएनपी के दोस्त भी थे और दीगर जमातों के दोस्त भी पीपल्स पार्टी में आना शुरू हुए। तो आप देखें कि वो इलाके क्योंकि एक वक्त पे पीपल्स पार्टी के लिए वो बिल्कुल नो एरिया हुआ करते थे। ना सिर्फ ये कि पीपल्स पार्टी ने वहाँ पर अपनी सियासत शुरू की, अहदेदार बनाए, इंतखाबात में वोट लिए, बल्कि इंतखाबात में अपने कामयाबी भी हासिल की। तो ये हमारे पुराने जो साथी थे वो तो मेहनत करते रहे, लेकिन सियासत में जब तक अपने वोटों में इजाफा नहीं करेंगे, अपने साथियों में इजाफा नहीं करेंगे, हम अपने इलाके जीत नहीं सकते। तो ये वाहिद वजह बनी कराची में पीपल्स पार्टी की फतेह की कि नए दोस्त शामिल हुए, उन्होंने मेहनत की, पुराने दोस्त नए दोस्त मिलकर चले तो पीपल्स पार्टी को कराची में बहुत बड़ी कुव्वत के तौर पर आपने साबित किया है। आज अल्लाह का शुक्र है कि मेयर कराची पीपल्स पार्टी का है, तारीख में कभी नहीं बना। हैदराबाद का मेयर हमारा है जो कभी नहीं बना। पीपल्स पार्टी के पास कराची के 25 में से 13 टाउन है। पीपल्स पार्टी के पास 100 से ज्यादा यूसी के चेयरमैन है जो माजी में कभी नहीं बने। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी जो पीपल्स पार्टी के कारकुनों की मेहनत से, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की रहनुमाई में, आसिफ अली जरदारी साहब की रहनुमाई में, अभी फरार ठाकुर साहब की मेहनत से हमने हासिल की। और ये जो सिलसिला शमूलियत का जारी है ये इसी तरह चलता रहा तो इंशाअल्लाह ताला अगले वज़ीराती इंतखाबात हों या आम इंतखाबात हों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो नशिस्तें आज जीती हैं इसमें हम खातफा इजाफा करेंगे। और कुरैशी से हमारा आज एक एमपी है, एक टाउन का चेयरमैन है, इंशाअल्लाह ताला अगले इलेक्शन में मजीद एमपी भी जीतेंगे, एमएलए भी जीतेंगे, यूसी भी जीतेंगे, टाउन भी जीतेंगे। और इसी तरह पीपल्स पार्टी कराची की और जिलों में भी जहाँ पर हम निस्बतन कमजोर हैं हम वहाँ मजीद मजबूत होंगे और पीपल्स पार्टी के टिकट पर नए दोस्तों को इलेक्शन में हम कामयाब करवाएंगे। मैं पुराने दोस्तों से गुजारिश करना चाहता हूँ, आपने पीपल्स पार्टी में नए शामिल होने वाले दोस्तों को पूरे दिल से तस्लीम किया है और ये वाहिद तरीका है। देखिए ये हो नहीं सकता कि आपके पास पार्टी में दोस्त शामिल हो जिन जमातों में वो रहे हैं उनकी देरी ना वाबस्तगियाँ रही है, 25-30 साल तक उनको जमातों से ताल्लुक था, तो हमारे पास आए और हम उनको वेलकम ना करें, उनको इज्जत ना दें, होगा ये कि लोग आपके पास आना छोड़ें। ठीक है, जमातें चले जाएंगे तो उनको सियासत करनी होती है, वो मोहताज नहीं होते किसी जमात के, तो आपके पास आते हैं तो अच्छी उम्मीदें लेकर आते हैं, इज्जत के लिए आते हैं और इस ख्वाहिश पर आते हैं कि वो पीपल्स पार्टी में जाएंगे तो उनकी इज्जत भी होगी, उनकी अहमियत भी होगी और पीपल्स पार्टी उनके जरिए शहरों में मुख्तलिफ जो हमारे इलाके में कामयाब होगी और फिर हम लोगों के मसाइल हल करेंगे। हमें इनकी ख्वाहिशों पर, उनकी उम्मीदों पर, इनकी तवक्कुआत पर अगर पूरा उतरना है तो हमें इनको इज्जत देनी है। आप आज शामिल होने वाले को इज्जत देंगे, ये 100 लोगों में जाकर बताएंगे कि
حاصل نہیں کر سکتے, نئے ساتھیوں کے بغیر حاصل نہیں کر سکتے. تو ہمیں کھلے دل سے نئے لوگوں کو پارٹی میں شامل کرنا ہے اور ان کو ساتھ دے کر چلنا ہے, اور انہیں احساس نہیں دینا کہ ایک ساتھی 25 سال سے ہمارے ساتھ ہے اور ایک ساتھی آج پارٹی میں شامل ہوا ہے تو ہمیں کوئی عزت میں فرق ہے. ہمارے لیے پرانے دوست قابل احترام ہے, انہوں نے قربانیاں دی ہیں, انہوں نے مشکل وقت میں پارٹی کو کھڑا کیا ہے, انہوں نے بہت ٹف حالات متاثر میں دیکھے ہیں, انہوں نے تلخیاں دیکھی ہیں, انہوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں, انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں, انہوں نے کوڑے کھائے ہیں, انہوں نے بہت عاملوں کا مقابلہ کیا ہے. لیکن کس لیے کیا تھا؟ اس لیے کیا کہ پیپلز پارٹی کو انتخابات میں کامیاب کرے, اس لیے کیا کہ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنائے, اس لیے کیا کہ زیادہ سے زیادہ ایم پی اے کی ایم ایل اے کی نشستیں جیتے. اور اگر آپ کا مقصد پورا ہونا ہے, آپ کی قربانیوں کا صلہ آپ کو ملنا ہے, اس کے بغیر نہیں مل سکتا. جب اپنے نئے ساتھیوں کو شامل نہیں کریں گے, اپنی طاقت کو نہیں بڑھائیں گے, اپنی قوت میں اضافہ نہیں کریں گے, آپ مزید آگے نہیں بڑھ سکتے. تو میری گزارش ہے تمام دوستوں سے, ہمارے عہدیداروں سے, کہ نئے ساتھیوں کو ویلکم کریں, انشاءاللہ دلی کے ساتھ ویلکم کریں اور پارٹی کو آگے بڑھائیں تاکہ کراچی میں پیپلز پارٹی سب سے بڑی جماعت بنے اور پیپلز پارٹی کراچی سے نشستیں جیت کر بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنائے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ضرور یہ کام کریں گے. میں صرف مختصر ایک بات کروں گا, وقار بھائی نے اس کے بات کی ہے, یہ جو کیناس کا مسئلہ ہے, اور میں نے کوشش کیا, میں نے کی جب مجھے موقع ملا, پروگرام ہوئے, میں نے شوائد کے ساتھ تاریخوں کے ساتھ یہ بتایا کہ پیپلز پارٹی کے اوپر یہ ہمارے مخالف الزام لگاتے ہیں کہ ہم نے کوئی منظوری دی تھی کلاس کی, اس سے بڑا تاریخ کا جھوٹ کوئی نہیں ہو سکتا. یہ ایک میٹنگ کا حوالہ دیتے ہیں کہ زرداری صاحب نے ایک میٹنگ کی اور اس میٹنگ میں منظوری دے دی. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں آئین اور قانونی طور پر. پہلی بات, وہ میٹنگ ہوئی تھی جولائی 2024 میں, جولائی 2024 ذہن میں رکھیے گا, جولائی 2024 میں ایک میٹنگ ہوتی ہے, اس میٹنگ میں صدر پاکستان کو پریزنٹیشن دی جاتی ہے, بریفنگ دی جاتی ہے, اور وہ بریفنگ ہوئی تو بہت ساری چیزیں نہیں, مناسب بات ہوئی, اور آئینی اور قانونی طور پر صدر پاکستان کے پاس پانی کی تقسیم کا کوئی فیصلہ کرنے کا شریعت قطعاً کوئی اختیار نہیں ہے, اگر وہ چاہیں تب بھی نہیں کر سکتے. سوال نہیں بات ہوتا کہ وہ منظوری دے سکے. دوسری بات, ہمارے یہاں ملک میں جو پارلیمانی نظام جمہوریت ہے, اس جمہوری نظام میں سارے اختیارات صوبے میں وزیر اعلیٰ کے پاس ہوتے ہیں, وفاق میں وزیر اعظم کے پاس ہوتے ہیں, اور وہ وزیر اعظم جو بااختیار ہے, آئینی طور پر جس کے پاس اختیارات ہیں, پانی کی تقسیم کا فارمولہ طے کرنے جاتے ہیں, اس کے پاس بھی نہیں. جس کے پاس آئینی اختیارات ہیں وہ بھی پانی کی تقسیم کا فیصلہ نہیں کر سکتا. فیصلہ کرنے کا اختیار ہے ارسا کے پاس. ایک قانونی طور پر ایک ادارہ ہے جس میں سارے صوبوں کی نمائندگی ہے, اور اب جو میں نے آپ کو جولائی بتایا تھا نا 24 کا, اب ارسا نے جنوری 2024 میں جو میٹنگ ہوئی ہے اس سے 7 مہینے پہلے جب یہاں پر نگراں حکومتیں تھی اس ملک میں, انہوں نے ایک سرٹیفکیٹ جاری کیا پنجاب حکومت کی درخواست پر. انہوں نے کہا کہ ہاں ہمارے پاس پانی دستیاب ہے اور آپ چاہیں تو یہ کینال بنا سکتے ہیں. یہ بات ہے جنوری 2024 کی صدر پاکستان کی میٹنگ سے 7 مہینے پہلے جب یہ فیصلہ ہوا. ارسا میں جو سندھ کا نمائندہ تھا اس سے اس کی ملاقات ہوئی, اور اس کے بعد جب یہ ٹیکنیک کی میٹنگ ہوئی, ٹیکنیک ایک اور ادارہ ہے جو بڑے منصوبوں کی منظوری دیتا ہے, جب انتخابات میں فروری 2024 میں صدر کا میٹنگ ہوتی ہے, جولائی 2024 میں, فروری 2024 میں ٹیکنیک کا اجلاس ہوتا ہے, اس اجلاس کے یہ منصوبے آتے ہیں, وہاں پر صوبائی حکومت کیئر کی نگراں کی, اس نے اس کی مخالفت کی کہ نہیں یہ منصوبے نہیں بننے چاہیے, اور انہوں نے بتایا کہ جناب ان کینال کے خلاف سندھ حکومت کا ایک کیس سی سی آئی میں پڑا ہوا ہے. وہ سی سی آئی میں کیس کب کا تھا؟ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی, عمران وزیر اعظم تھا,
पार्टी की हुकूमत थी, ना वकील एहतजाज कर रहे थे, ना कौम परस्त जमातें एहतजाज कर रही थी, बल्कि जीडीए जो आज एहतजाज कर रही है वो इमरान खान की हुकूमत का हिस्सा थी। इमरान खान की हुकूमत का वो हिस्सा था। हमने सीसीआई में ये केस भेजा 2022 में, उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है मार्च 2024 में, सदर पाकिस्तान की मीटिंग होती है जुलाई 2024 में। उस हुकूमत के आने के बाद, मौजूदा सूबाई हुकूमत के आने के बाद सिंध हुकूमत के सामने ये सारी चीजें आई, हमने सीसीआई के लिए केस बनाना शुरू किया। और ये मैं बता दूं कि सीसीआई का केस ऐसे नहीं बनता कि आपने लेटर बनाया, साइन कर दिया, उसके साथ बेतहाशा डॉक्यूमेंट्स सकते हैं, रिकॉर्ड प्रदान किया जाता है, चारों सूबों को पेपर भेजे जाते हैं, उसके बाद सीसीआई को जाता है। सिंध हुकूमत ने जैसे ही अपनी हुकूमत संभाली इंतखाबात के बाद, हमने इन कैनाल्स की मंजूरी के खिलाफ अपना केस बनाना शुरू किया। जून में चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह ने सीसीआई को भेजने के लिए असम्बली पे दस्तखत कर दिए। सदर की मीटिंग होगी है जुलाई में, सीएम साइन करता है जून में, सीसीआई को भेज देते हैं। और हम सीसीआई का मुतालबा बार बार कर रहे हैं कि सीसीआई का इजलास बुलाओ, सीसीआई का इजलास बुलाओ। उस वक्त तक ना कोई एहतजाज था, ना कोई हड़तालें थी, ना कोई बयान था, ना कोई मुजाहरा था, कुछ नहीं हो रहा था। अगर इनकलाब के खिलाफ कोई जमात, कोई हुकूमत बात कर रही थी तो वो सिंध हुकूमत बात कर रही थी, वो पीपल्स पार्टी बात कर रही थी, और कोई शख्स बात नहीं कर रहा था। ये तो सितंबर 2024 में जब सीडब्ल्यू की एक और कमेटी है उसके सामने ये चीजें आई और वहां से उन्होंने मंजूरी दी। सिंध हुकूमत की मुखालफत के बावजूद जब मंजूरी दी गई तो सिंध असेंबली ने करारदाद उसके खिलाफ पास की और हमने उस पर फिर एहतजाज शुरू किया, हमने बयान देना शुरू किया, चीफ मिनिस्टर ने बोलना शुरू किया, और ये सारी चीजें रिकॉर्ड पर हैं, हम बोलते रहे। लेकिन एक फर्क है, जो जमात हुकूमत में नहीं है उसके पास सड़कें हैं, उसके पास एहतजाज का रास्ता है, और जो जमात हुकूमत में है उसके पास एहतजाज हमारे पास ही नहीं जाके सड़कों कर ले। हमने जो आईनी इदारे थे, जो इनकलाब को रोकने का रास्ता था, हमने वो रास्ता इख्तियार किया। हमने इनकलाब के खिलाफ आवाज उठाई और हमारे शेर दबाव की वजह से अगर तो ये चीजें इतनी आसानी से हमें कर चुके होते तो सीसीआई का इजलास क्यों नहीं बुला रहे थे पिछले 9 महीने से? आईन में लिखा है हर 90 दिन के बाद सीसीआई का इजलास होना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा। पीपल्स पार्टी से आवाज उठाती रही, एहतजाज करती रही, बात करती रही। अब यहाँ जो हमारे मुखालिफिन हैं सिंध में, जो हर इंतखाब में हारते हैं, उनको मौका मिला कि चलो पीपल्स पार्टी की इस पर दुर्गत बनाते हैं, पीपल्स पार्टी के खिलाफ लोगों को उकसाते हैं, उन्होंने कोशिश करी। लेकिन मैं कह रहा हूँ, मैं उसमें भी उनको सलाहता हूँ कि कम से कम एक ऐसा मंसूबा जिससे सूबा सिंध को नुकसान हो रहा था, हमारे मुखालिफिन को मुतालबा कर रहे थे तो हम कर रहे थे, हमारे और उनके मुकाबले में कोई फर्क नहीं। वो भी कह रहे थे किनार नहीं बनने चाहिए, हम भी कह रहे थे किनार नहीं बनने चाहिए। लेकिन सवाल ये था कि वो किनार पर विफाकी हुकूमत से लड़ने के बजाय सिंध हुकूमत से लड़ रहे थे, वो किनार पर विफाकी हुकूमत से लड़ने के बजाय पीपल्स पार्टी से लड़ रहे थे। तो जब आप पीपल्स पार्टी से लड़ रहे हैं तो तसव्वुर करें कि एक मंसूबा है जिस पर सूबा सिंध में 100% इत्तेफाक है कि नहीं बनने चाहिए, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो नून लीग है, चाहे वो जमात इस्लामी है, चाहे वो जेयूआई है, चाहे वो जीडीए है, चाहे कोई जमात है, सबके इत्तेफाक है कि नहीं बनना चाहिए। तो भाई ज्यादा बेहतर तो ये कि सब मिलकर आवाज उठाएं, मौसर आवाज होगी। लेकिन उस मौसर आवाज में तकसीम पैदा कौन कर रहा था? तकसीम पैदा करके फायदा किसको दिला रहे थे? किसका गेम ये खेल रहे थे? किसके हाथों में ये खेल रहे थे? सवाल ये। मैं फिर कहता हूँ, जो भी कर रहे थे लेकिन चले मुकाबला हमारा था तो सिंध के मफाद में, लेकिन इनके पास हमें नहीं चाहिए। इस सिंध हुकूमत ने बिलावल जरदारी ने जो मीटिंग की प्राइम मिनिस्टर के साथ, उसके बाद एक अलानिया जारी होता है, एक प्रेस रिलीज जारी होती है, उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा है कि दरियाए सिंध से नया कैनाल उस वक्त तक नहीं बनेगा जब तक सूबों में पानी रजामंदी न हो जाए। मतलब ये कि एक मसला है, उस मसले में जब तक मैं और राना साहब तैयार नहीं होंगे तो नहीं होगा। मैंने तैयारी नहीं होना, इसका मतलब होना नहीं। शर्त ये हम दोनों तैयार हो जाए ना, मैंने होना नहीं, ये कहेगा ठीक है मैं तो नहीं
CCI के इजलास में जाएगी, वहां से इसको मंजूर करें। अब ये फैसला हो गया और मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि इसका जो आईनी तरीका है, कानूनी तरीका है मंसूबों को रोकने का, वो CCI के अलावा कुछ नहीं। वजीर आजम 10 मरतबा लिख के दे दे, आईनी कानूनी तौर पर नहीं रुकेगा, कोई लिख के दे दे नहीं रुकेगा, जब तक CCI नहीं कहेगी कि ये नहीं होना चाहिए तब तक नहीं रुकेगा। तो CCI का इजलास 9 महीने बाद बुला लिया गया और इंशाअल्लाह ताला 2 तारीख को इन मंसूबों के खत्म होने का, रुकने का बाकायदा ऐलान हो जाएगा। लेकिन मुझे हैरत होती है कि हमारे दो दोस्त जो सड़कें बंद किए बैठे हैं वो अब क्यों सड़क नहीं बंद, देखिए मुतालबा हमारे लिए। लेकिन आप इस सड़क बंद करने से तकलीफ उनको हो रही है, उन सिंध के लोगों को हो रही है जो केनाज के खिलाफ, तकलीफ उनको हो रही है जो नहीं चाहते कि केनाज बनाए, उनको नहीं हो रही जो केनाज बनाना चाहते थे। तो मेहरबानी करके अपने लोगों को, अपने हिमायतियों को, अपने हम आवाज लोगों को, अपने हम नवा लोगों को मुश्किलात में न डालें। ये सड़कें खोले ताकि लोग बेचारे आसानी से चल कर सके, सफर कर सके और अपना काम आगे बढ़ा सके। मैं एक मरतबा फिर राजा साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। कई घंटों से शरीर देखने में आप बैठे, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। इंशाअल्लाह ताला इसी जोश और तमन्ना से पीपल्स पार्टी को आगे बढ़ाएंगे और बिलावल को वज़ीर आज़म बनाएंगे। वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म। तो हिसाब से तकलीफ करेंगे, आराम से बैठिए। सदर कराची डिवीजन जनाब जानी अहमद साहब, डिस्ट्रिक्ट मोरंगी के सदर, शकील जनरल सेक्रेटरी, ऐसी जानी का बोला और फवाद साहब डिस्ट्रिक्ट मोरंगी से MPA और आज के मेजबान अस्सलाम वालेकुम। ये भुट्टो, ये शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब, गबराना एहसान साहब, आपका तो एहसान, आपका शुक्रगुजार हूँ। आपने पहले पार्टी में शमूलियत अख्तियार की और मेरे एक यार ने मुझे बताया कि वो भी आपके साथ थे, जिसका नाम था चंदेव। अब चंदेव ने आपको मुतासिर किया या आपने चंदेव को मुतासिर किया? तो चंदेव का शुक्रिया जो जहाँ कहीं के बैठे पसीना बहाए हुए इकट्ठे कर रहे थे, तो उसका भी शुक्रिया। और फिर आपका डबल शुक्रिया इसलिए कि जहाँ आपने सिर्फ शमूलियत अख्तियार की तो वहाँ रुक नहीं गए, अपने सारे दोस्तों को इकट्ठा किया, आपके सारे दोस्तों को इकट्ठा करके ये इज्तिमा लगाया जिसमें सारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देने का ऐलान कर रहे हैं, ये भुट्टो का नारा लगा रहे हैं। अगर शमूलियत अगर है तो फिर ये शमूलियत होती है। अल्लाह आपको खुश रखे। मैंने भी सबने अपने ओहदेदारों को कहा, भाई हम तंजीम के ओहदेदार, तंजीम के ओहदेदारों का अव्वलीन फर्ज ये है कि वो पार्टी का दायरा बढ़ाएं, पार्टी में लोगों को शामिल करें, इसी तरह से शामिल करें जैसे भुट्टो साहब ने 300 लोगों से पार्टी शुरू की और करोड़ों लोगों को अपना बना लिया। ये इसी तरह से पार्टियां बनती हैं और बढ़ती हैं। अगर ये शमूलियत करके घर बैठ जाते
تو مسئلہ نہیں ہوتا. بات یہی ہے کہ بات کھل کر کریں. جب ہم نے کہا ہے کہ پیپل یہ ہے ہم, تو پھر ذرا چوک پہ بولے تو اور زیادہ مزہ آتا ہے. میں ساری برادریوں کے لوگوں, ان ساری پولیٹیکل پارٹی سے آنے والے لوگوں کا اپنی پارٹی کی طرف سے اور میں خود ذاتی طور پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے آ کے ہمارا حوصلہ بڑھایا ہے. ہمارا حوصلہ اس مرحلے پر بڑھایا ہے کہ جہاں ہم تھوڑی بہت جدوجہد میں بھی ہیں, ہم مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت بیٹھی, اور حکومت بھی ایسی کہ انہوں نے ان سالوں میں کچھ پروو کیا ہے کہ جہاں گلی محلے کچھ چاہتے تھے تو گلی محلوں کا خیال تک رکھا ہے, اور وہاں کے کام بھی ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے, کیونکہ یہ پیپلز پارٹی بھلے 17 سال سے ہو, ابھی اس حکومت میں 3 سال اور ہیں, پھر چوتھی دفعہ پیپلز پارٹی کے 5 سال اور آئیں گے اور پھر اور آئیں گے. رہی بات, دوسرے دوستوں نے بھی ذکر کر دیا, میں آپ کو ایکچولی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ جس میں سندھ میں تشویش پائی جاتی تھی, جس میں لوگ سڑکوں پر تھے, گرمی سردی رات دن بھوک پیاس کے ساتھ اپنے حق کو بچانے کے لیے, اپنے جینے کا تلاش وسیلہ پیدا کرنے کے لیے جو لوگ روڈوں پر تھے, جو پانی کے لیے احتجاج کر رہے تھے, ہم سے بھی اور رہا نہ گیا, ہم بھی انہیں کے ساتھ ہو لی. اور میں آپ کو مبارکباد اس لیے دیتا ہوں کہ کسی زمانے میں میاں نواز شریف صاحب جو وزیر اعظم تھے, تو انہوں نے اچانک اعلان کیا تھا کہ 10 اگست کو کالا باغ ڈیم کا سنگ بنیاد رکھوں گا. ہم لوگ نکل پڑے, کمون شہید پہنچ گئے, 13ویں سالہ آ گئے. اس کمون شہید کے اس دھرنے کے بعد نواز شریف نے بھی یہ اعلان کیا تھا کہ جب تک صوبے راضی نہیں ہے تو کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا. اور آپ نے دیکھ لیا کہ کالا باغ ڈیم نہیں بنا. اس شہباز شریف صاحب نے بھی, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی بالکل آیا وہ اعلان کر دیا پریس کانفرنس میں, عوام کو بتا دیا, پبلکلی بتا دیا کہ جب تک باہمی اتفاق نہیں ہوگا تب تک کینال نہیں بنے گا. اور باہمی اتفاق کرنے والے کون ہیں؟ چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ. باہمی اتفاق تو اپنی جگہ پہ, لیکن احسان میں اس اعلان میں یہ نہیں کہا گیا جب تک کوئی صوبہ سارے صوبے راضی نہ ہو تو کینال نہیں بنے گا. ہم سندھ والے مخالف ہیں, آج سے نہیں 2020-21 سے, آج سے نہیں 2020-21 سے ان کینالوں کے خلاف جدوجہد کر رہے ہیں. ہماری درخواستیں نپٹائے جانے کا ٹائم آیا. 2 مئی کل پرسوں کے بعد ہے. اب یہ جو چیز ہے اس میں ایک فارملی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی, کیونکہ اس میں پہلے ہی ہماری درخواستیں جا چکی ہیں. درخواستیں جا چکی ہیں, حکومت نے بھی ہمت کی ہے, کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بھی بلا لیا ہے. سندھ کا اعتراض رہے گا, اور جب سندھ کا اعتراض رہے گا تو کینال نہیں بنے گا. ہم آپ کو جانے پہ, ہم پہلے ہی پہلے کے بحران کا شکار ہیں. ہمیں پہلے ہی کہا جا رہا ہے 50% سے زیادہ بحرانی صورتحال ہے, پانی کم ہے. اب جب پانی کم ہے تو کون عقل مند ہے جو اس سے ایگری کرے گا اور کنارے نکالو. اور میرے پانی پورا ہو نہیں اور کسی اور کی میرآباد زمین آباد ہو جائے اور میں سوکھتا جاؤں, میری آباد زمینیں اور میرآباد ہوتی جائیں, کون ہے
जो इस पे राजी होगा, सिंध तो कतल नहीं होगा। इसलिए लंबी बात क्या करूं, मैं आपको मुबारकबाद देता हूं, दे चुका हूं, दे रहा हूं कि ये किरात खत्म हो गए। बिलावल साहब की बात सुनो। बिलावल साहब ने क्या किया, ये लिखवा के लिया, दीवानी करामी बात नहीं है, ये लिखवा के लिया है कि जब तक कोई सूबा नाराज होगा तो किरात नहीं बनेगा। अब यही लाइन है, यही बुनियाद का नुक्ता है। अब ये किरात मुतनाज़ा हो चुके हैं, हमारा एतराज खुल्ला, इसलिए इसकी मुबारक देनी चाहिए। दूसरी बात जो बिलावल साहब ने उन्हें क्या कहा, केपी में हालात खराब है, बलोचिस्तान उधर चल रहा है, अब क्या हम चाहते हैं कि ये दो सूबे भी आपस में लड़ पड़े। उसने फिर वही पाकिस्तानियत की बात की, वो पाकिस्तानियत जो बेनज़ीर भुट्टो साहब ने दिखाई थी और अफ़ाम तफ़हीम के तौर पर, कानूनी और आईनी तौर पर ये कह दिया कि हमने मुल्क बचाया। ये हम कह सकते हैं कि मुल्क को बचाया बिगड़ने से। और फिर देखो बिलावल साहब की ललकार, सिंधु में पानी बहेगा नहीं तो मोदी तेरा खून बहेगा। यहां तक बात करने वाला बिलावल पाकिस्तान का हकीकी लीडर बन गया है, हकीकी लीडर बन गया है। उसने इतनी तकालीफ के बावजूद भी पाकिस्तान का ख्याल रखा, सूबों को आपस में मिलाने की कोशिश की और वो तरीका ढूंढा जिससे कोई उंगली न उठा सके। तो मैं सिंध के देशियों को मुबारकबाद देना अपना फर्ज समझता हूं कि हमने बिलावल साहब की इस शख्सियत ने कर दिखाया वो जादू कि जहां हम परेशान थे हमने हल कर दिया। ये दूसरे लोग भी पीपुल्स पार्टी का नाम लेते थे कि पीपुल्स पार्टी ऐसी हैसियत में है कि ये मंसूबा खत्म करा सकती है, तो फिर पीपुल्स पार्टी ने करवा दिया ना। अब तुम जलना छोड़ दो, तुम हसद करना छोड़ दो, तुम इस सिंध को संभालो, सिंध को संभालो, लोगों को संभालो, साथियों को जमा करो, ताकत बढ़ाओ और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी आपके साथ मिलकर जदोजहद करती रहेगी। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को बढ़ाने के लिए हमारे इतने सारे दोस्त हैं जो दिन रात काम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह आइंदा और प्रोग्राम होंगे। ये राणा एहसान ऐसे चुप करके नहीं बैठने वाला, ये राणा एहसान दूसरे लोगों को मिल जाएगा। ये राणा एहसान जिसने झाड़ू उठाया है, झाड़ू फेर के दिखाएगा। जी नाज़रीन, सुपर न्यूज़ पाकिस्तान इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है मॉडल कॉलोनी कराची से, जहाँ पे आज एक अज़ीमुशान तकरीब हुई और यहाँ पर सीनियर मुस्लिम लीगी रहनुमा जनाब राना एहसान साहब ने आज जो है उसमें अपने कसीर तादाद में सैकड़ों साथियों समेत जो है आज जो है वो पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। जबकि आज की इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी पीपल्स पार्टी के सेनेटर और सूबाई सिंध के रहनुमा जनाब निसार खोड़ो साहब जो है यहाँ पे मौजूद थे। इसके अलावा कराची डिवीज़न के सदर सईद गनी साहब जो है वो भी यहाँ पे मौजूद थे और यहाँ पे मुस्लिम लीग के जो कारकुनान जो पहले थे आज उन्होंने जो शमूलियत का यहाँ पे ऐलान किया उसका तमाम तर सेहरा जो है वो राना एहसान की तरफ जाता है। और आज यहाँ पे पीपल्स पार्टी के जो मरकज़ी रहनुमा उन्होंने अपने ख़िताब में भी कहा कि राना साहब का एहसान है, अब नाम भी इनका एहसान है और काम का भी एहसान हुआ। इस हवाले से राना एहसान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनसे आज के इस तकरीब के हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। राना साहब, आप एक सीनियर मुस्लिम लीगी एक पॉलिटिशियन रहे हैं और शहर कराची नहीं बल्कि पाकिस्तान के लोग जो है ना वो आपकी खिदमत से वाकिफ़ हैं। क्या ऐसी वजह हुई कि आप जो है वो पीपल्स पार्टी में शामिल हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बात यह है कि सियासी कारकुन जो होता है हमने पूरी ज़िंदगी मुस्लिम लीग नून को दे दी और सिंध में और कराची में नून लीग का काम करना बड़ा मुश्किल था।
کیونکہ مخالف رخ پہ کھڑے رہے. کبھی ہمارا MKM الطاف کے دور میں ان سے مقابلہ رہا, بڑے لوگ مارے گئے, اور کبھی جو ہے وہ ہم نے مختلف جماعتوں کا مقابلہ کیا, اور کراچی کے مختلف حلقوں سے میں نے MNA اور MPA کا الیکشن کنٹیسٹ کیا. پھر میں یہاں پہ سینئر نائب صدر رہا صوبے کا. لیکن بدقسمتی سے جو آدمی آگے لگتا ہے تو اس کے ساتھ جو ٹیم ہوتی ہے, یا جس الیکشن جہاں حلقے سے لڑتا ہے تو وہاں کے عوام ہوتے ہیں, تو ویسے بھی جو ہے وہ عوام کی ایک خدمت جو ہے وہ ایک سیاسی بندے کا کام ہوتا ہے. تو اس سائڈ پہ جو خدمت ہمیں کرنے کی یا ہم کر رہے تھے اس میں شیئر نہیں تھا ہمیں مسلم لیگ نون کا, جس طرح پنجاب میں وہ پوٹینشیل ہے. اور پھر آہستہ آہستہ گائے بگائے جو ہے مسلم لیگ نون کی جو ہے لیڈرشپ نے سندھ میں, کراچی میں جو ہے وہ عدم توجہی کا مظاہرہ کیا, اور 2013 کے الیکشن میں, 2018 کے الیکشن میں, 2024 کے الیکشن میں جو میں نے سارے لڑے, تو مجھے بڑی سخت مایوسی کا شکار رہا. لیکن پارٹی چھوڑنا ایک بڑا مشکل ہوتا ہے. تو بہرحال جب اینڈ دیکھا ہم نے کہ بھی جب ہم خدمت نہیں کر سکتے, جب ہم لوگوں کے مسائل نہیں حل کر سکتے, تو میں نے بنیادی طور پر پیپلز پارٹی کی مخالفت میں 20 سال سیاست کی. لیکن 5-6 سال سے میں یہ دیکھ رہا تھا, کیونکہ ہمارا سیاسی سفر الگ ہوتا ہے لیکن جنازہ اکٹھا ہم پڑھتے ہیں, اور ولیمہ ہمارا جو ہوتا ہے یہ سارے جماعتوں کے قائدین اکٹھے اٹینڈ کرتے ہیں, تو تعلق تھا. تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی بڑی تیزی سے جو الطاف حسین اور MKM کی غیر موجودگی میں جو شہر کراچی میں گیپ تھا وہ اس نے پورا کیا. انہوں نے کورنگی ٹاؤن, لیاقت آباد, ناظم آباد, بہت سارے شاہ فیصل کالونی, لانڈی کورنگی میں بھی بغیر کسی اس کے بھی قوم پرستی یا کسی اسے انہوں نے کام کیا. پنجابی پختون علاقے, بلدیہ ٹاؤن, کیماڑی میں, محمود آباد میں, ملیر میں انہوں نے بہت کام کیا. دیکھیں کام کرنا بنیادی طور پر ایک مسائل جو ہے گٹر لائن ہے, سیوریج ہے, سڑکیں ہیں, اسکول ہے, صحت ہے, تو اس پہ پیپلز پارٹی نے اب توجہ دی. پہلے پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی اسی طرح کا تھا کہ بھی ان کی طرف سے بھی یہ گیپ تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس شہر میں دہشت گردی تھی اور سیاست آزاد نہیں تھی, اور جو لوگ جیتتے تھے وہ 11 بجے تک 1,30,000 ووٹ ڈال کے MNA بن جاتے تھے, اور جو مخالف کینڈیڈیٹ کی پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہوتے تھے ان کو مار کوٹ کے بھگا دیا جاتا تھا. لیکن اب وہ شہر آزاد ہے, اور اس آزادی میں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی آگے بڑھی, اور آگے بڑھ کے انہوں نے جب تنظیم بھی ان کے اندر ہے, کارکن کی عزت بھی میں نے دیکھی, اور خاص طور پہ کسی طرح کوئی اگر حادثہ ہو جائے کسی کارکن سے تو ان کا میں نے جو ہے یہ جب میں دیکھتا رہا کہ یار یہ بہتر کام کر رہے ہیں, تو ہمارے پاس بھی پھر اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا. دوستوں نے, ساتھیوں نے بڑے عرصے سے اصرار کیا کہ آپ اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں, اور پھر اس وجہ سے پیپلز پارٹی میں ہم آئے اور شمولیت ہوئی, اور بلاول بھٹو صاحب زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی, اور آج ہم نے یہ ویلکم جلسہ جو ہمارے شمولیت والے لوگ رہ گئے تھے ان کو بھی شامل کیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت کراچی شہر میں PTI بھی زیر زمین ہے, نون لیگ کمزور ہو چکی ہے, متحدہ پاکستان بھی تقریباً جو ہے وہ نمائندہ جماعت اردو بولنے والوں کی نہیں رہی, اور جماعت اسلامی نے اس شہر کو کھود دیا ہے اور وہ تنازع کا شکار ہے. تو ان 4-5 جماعتوں کے بعد ہم سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی میئر بھی لینے میں کامیاب رہی, اور ڈپٹی اپنا اس کے علاوہ ٹاؤن بھی لینے میں کامیاب ہوئے, اور کثیر تعداد میں MNA MPA بھی ان کے منتخب ہوئے, تو یہ کام بھی کر رہے ہیں. تو یہ وجہ تھی کہ پیپلز پارٹی ہمیں سوٹ کرتی ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو اب اس پارٹی میں جو ہے وہ ان کو ووٹ بھی دینا چاہیے, اور یہ سلسلہ اگر آگے بڑھا تو وہ پورے شہر کی, پورے سندھ کی, پورے پاکستان کی اس میں بہتری ہے. اچھا, محترم نثار کھوڑو صاحب نے جو مرکزی قیادت یہاں پہ موجود تھی, انہوں نے جو ہے وہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ شفقت کا مظاہرہ کیا, اور آپ کے باقاعدہ گلے میں ہاتھ ڈال کے چپٹا کے جو ہے انہوں نے خطاب کے کچھ جملے بھی کہے, اور کہا کہ اب رانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور ہم مضبوط ہیں. تو اس حوالے سے اتنی نوازشات اور اتنی محبت کا اظہار, یقیناً وہ اس کے پیچھے ایک جو ہے نا عمل ہے آپ کا, آپ کی سیاسی قوت ہے, آپ کی سیاسی صلاحیتیں ہیں, جس کا وہ اعتراف کے طور پہ جو ہے نا انہوں نے یہ سارے جملے کہے. مگر جو آپ کے ساتھ جو شریک کر جو جن لوگوں کو آپ نے مزید مسلم لیگ سے پیپلز پارٹی میں آج کثیر تعداد اسٹیج بھری ہوئی تھی, جو بہت بڑی اسٹیج تھی, اس میں تمام لوگوں کے باقاعدہ نام لے کے ان کے عہدے لے کے آپ نے اس کا تعارف کرایا. تو مستقبل میں کیا پروگرام ہے آپ کا اس کے حوالے سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ رویہ جو ہے وہ سب کا مشفقانہ ہے. مجھے جو ہے تحفظات تو تھے, لیکن جب میں بلاول بھٹو صاحب سے ملنے گیا بلاول ہاؤس میں, تو وہ میں نے ایک عجیب دیکھا کہ بھئی وہ ہم نواز شریف اور شہباز شریف کے قریب بھی تھے,
لیکن جو انہوں نے والہانہ طریقے سے آگے بڑھ کے جو ہے وہ گلے میں ہاتھ ڈال کے یہ انہوں نے تو کیا، بلاول صاحب نے بھی کیا، ساتھ بٹھایا اور مجھے کہا کہ جی آپ کے لیے مجھے کہا گیا ہے اور آپ بہت اچھے آدمی ہیں اور بہت آپ کی محنت ہے اور آپ ٹیلنٹڈ ہیں، تو آپ شہر کراچی میں کام کریں، اور سعید غنی کو کہا کہ یہ ان کا خیال رکھنا ہے اور جہاں کہیں کوئی ضرورت پڑے تو آپ نے مجھے بتانا ہے۔ تو وہ چیئرمین ہے، تو ان کا رویہ اور پھر وہ 2-4 منٹ کی جو ایک رسمی شمولیتی ملاقات ہوتی ہے وہ کم سے کم 20 منٹ سے بھی زیادہ چلی گئی، اور وہ گپ شپ جیسے ماحول کے اندر۔ تو وجہ یہی تھی کہ وہ چیز دیکھنے سے پھر میرے اندر ایک اور جذبہ بھی پیدا ہوا کہ بھئی ہم پہلے جو سیاست کرتے تھے یہ طرز سیاست اس سے مختلف ہے۔ چلو ایک آدمی کی آپ عزت اگر کر رہے ہو تو وہ آدمی عزت ہی چاہتا ہے، تو آج بھی یہ عزت جو ہے پارٹی نے دی ہے اور ہم نے بھی پارٹی کو دی ہے، انشاءاللہ یہ سلسلہ اب چلتا رہے گا۔ آپ کے چاہنے والوں نے آج کچھ یہ بھی نعرے لگائے کہ کراچی کی ہے پہچان رانا احسان، رانا احسان، تو کیا محبت کا اظہار کر رہے ہیں اور آپ کیسے دیکھ رہے ہیں جو کارکنان ہیں ان کے جذبات؟ دیکھیں بات یہ کہ وہ اپنے منہ میٹھا مٹھو تو جو ہے وہ سارے بنتے ہیں اور کاٹن شاٹن پہن کے سارے گھوم رہے ہوتے ہیں، لیکن جو ورکنگ ہوتی ہے اور وہ آپ کی جو ہے زور جو ہوتا ہے وہ اگر آپ مخالف کو بھی دکھائیں اور اپنے کو بھی دکھائیں تو وہ پھر موازنہ کرے کہ یار یہ واقعی کام کے ہے یا نہیں ہے، تو باتیں تو سب سارے کرتے ہیں نا جی، اور یہ تو ایک پہلا میدان ہے اور عید گزری ہے تو اب ہم لگے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ پیپلز پارٹی کو ایک اینڈ کے اوپر پورے کراچی کے اندر جو ہے ہم مضبوط کریں گے، اور ہمارے ساتھی یہ حاجی چنزیب صاحب بیٹھے ہیں یہ ہمارے لیے یہاں آنے کا باعث بھی بنے، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی رواں دواں ہیں، ہم بھی رواں دواں ہیں، اور اس کو انشاءاللہ تعالیٰ قافلے کی شکل میں آگے بڑھائیں گے۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی کے رہنما جناب سینئر رہنما حاجی چنزیب صاحب موجود ہیں، اور آج کی تقریب کے جو سینئر موسٹ یہاں پہ لوگ موجود تھے مقامی طور پہ، ان میں حاجی چنزیب صاحب کا ہے، اور آج کی تقریب کے اندر پیپلز پارٹی کے مرکزی قائدین نے بھی جو ہے نا ان کا شکریہ ادا کیا، خصوصی طور پہ ان کی کاوش ہوگا۔ ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آج کی تقریب کے حوالے سے کچھ آپ بتائیے، اور مزید ابھی آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ ماشاءاللہ آپ نے جو شمولیت اختیار کی اس کے بعد جو ہے وہ رانا صاحب بھی جو ہیں، رانا احسان صاحب، ان کی بھی شمولیت ہوئی، تو مزید آگے کیا پروگرام ہے؟ دیکھیں جی، ایک سیاسی ورکر جو ہوتا ہے پارٹی اس کے لیے ماں ہوتی ہے۔ مسلم لیگ میں ہمارا ساتھ رہا تقریباً 36-37 سال کا، اس میں رانا احسان بھی، جاوید ارسلہ بھی، اسرار مشوانی بھی، آصف خان وغیرہ، اور یہ جتنے بھی لوگ ہیں پرانے، وہاں پر ایک دوستی، ایک تعلق، رشتہ ایک بن جاتا ہے، تو ان کے ساتھ ایک دل کا رشتہ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں جب میں نے شمولیت اختیار کی 18 کے الیکشن سے پہلے، تو دیکھیں ہمارے بڑے کہتے تھے جو کرے آپ کی عزت اس کے کریں باپ کی عزت، سمجھیں نا، وہاں زندگی دی، ایک اختلاف تھا، یہ میرے دوست اس چیز کے گواہ ہیں، میں صوبے کا جوائنٹ سیکرٹری بھی تھا، مرکزی کونسل کا ممبر بھی تھا، ایک مطلب اپنے ہاتھوں سے ایم این اے ایم پی ایس کو ٹکٹ دیتے رہے، مطلب مسلم لیگ میں بھی، مگر ختم نبوت کا جب بل آیا تو اس پہ ہم نے اسٹینڈ لیا تھا، اور ہم سے یہ وعدہ کیا گیا تھا میاں نواز شریف کی طرف سے بھی اور شہباز شریف کی طرف سے بھی، کہ جو لوگ اس میں ملوث ہوں گے ان کو نکالا جائے گا۔ راجہ ظفر الحق کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی گئی تھی، اور لاسٹ اجلاس جو ہے بلدیہ میں تھا، احسان میرے ساتھ ہی تھے، تو وہاں میں نے ان سے کہا تھا کہ میرا دل مطمئن نہیں، دیکھیں ختم نبوت پہ بحیثیت مسلمان، جہاں پر ہمارے ماں باپ بھی ہمیں کام نہیں آئیں گے، ہماری اولاد بھی کام نہیں آئے گی، وہاں پر میرا اور آپ کا نبی کام آئے گا۔ تو سیاست کرتے ہیں اس ریاست پاکستان کے لیے، اور یہ ریاست پاکستان کی جو بنیاد ہے وہ دین اسلام ہے، دو قومی نظریہ ہے، تو جب اس پہ ٹھیس پہنچی ہے تو پارٹی چھوڑی ہے۔ بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی میں آپ کو یہ سمجھ لیں کہ مزدہ بھرا ہوا ہے، اوپر جہاں ٹائر رکھتے ہیں وہاں بھی جگہ نہیں ملے گی، میں نے کہا تھا وہاں محنت کی ہے، اللہ پاک نے عزت دی ہے، عزت کے لیے سیاست کرتے ہیں، اور آج اللہ کا شکر ہے کہ مطلب میں تو یہاں اندر بیٹھا ہوا تھا، یہ احسان بھائی کی محبت ہے، دوستوں کی محبت ہے، وہاں لیڈرشپ اگر میرا ذکر کر رہی تھی تو یہ اللہ تعالیٰ
लोगों के दिलों में डालता है। अगर आपका ईमान इस बात पर है कि अल्लाह ही इज़्ज़त देने वाला है तो फिर अल्लाह ही इज़्ज़त देने वाला है। सारी खुदाई आपको इज़्ज़त देना चाहे और खुदा ना देना चाहे तो आपको इज़्ज़त नहीं मिल सकती है। मैंने मुस्लिम लीग छोड़ी थी, ये लोग गवाह हैं। मैंने बड़ी मजलिस में कहा था कि नवाज़ शरीफ इस मुल्क का वज़ीर आज़म नहीं बनेगा, ये खुदाई वोट देगी उसको, खुदा मनसब नहीं देगा उसको। ये मेरे अल्फाज हैं। आखिरी जब मीटिंग से मैं उठा था तो आज अल्लाह का शुक्र है पीपल्स पार्टी में हैं, इज़्ज़त करते हैं, एहतराम का रिश्ता है। और फिर हम बेसिकली जो सियासत करते हैं अल्लाह की मखलूक के लिए करते हैं। मुझे इस बात की खुशी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझ जैसे एक नाचीज़ आदमी से बहुत बड़े बड़े काम लिए हैं जो मखलूक खुदा के लिए हैं। और मेरा दिल मुतमईन है कि मैं जहाँ पर हूँ, देखें, ईमान से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। जो इंसान इस दुनिया से जाएगा अगर अपने ईमान के साथ गया है वो कामयाब गया है, और ईमान के अलावा इस दुनिया में से अगर कोई चीज़ ले गया तो उसके काम की नहीं। सियासत हमारे लिए इबादत है। मैं समझता हूँ कि मेरे लिए जो सियासत है, 40 साल हो गए हैं सियासत में। मैंने अपनी औलाद की कसम खाई थी जब मैं पहली दफ़ा काउंसलर बना, और आज भी मैं ये बात बाबंगे दोहल कहता हूँ कि मैंने अल्लाह की मखलूक की खिदमत अल्लाह को राज़ी करने के लिए की है। और मेरे जैसे फ़कीर को उसने जिस इज़्ज़त से नवाजा है, मैं शायद उन इज़्ज़तों का काबिल नहीं हूँ। अल्लाह ताला का शुक्र अदा। कैमरामैन मोहसिन अल मुस्तफ़ा के साथ वसीम खान, सुपर न्यूज़ पाकिस्तान।